अस्सलाम वालेकुम। स्याह औरत। आज मैं आप सबको स्याह औरत के बारे में सच्ची दास्तान सुनाने जा रही हूँ, तो प्लीज़ इस दास्तान को पूरा सुनिएगा। नाजिया एक औरत जो कि सलाहों के पीछे से अपना दम घुटता महसूस हो रहा था, अपनों से जुदाई का गम नाकाबिले बर्दाश्त था। वो दिन रात पछतावे के आंसू बहाती मगर बेसूर। गुजरा वक्त कभी इसके हाथ ना आ सकता था, बल्कि पर्दा स्क्रीन की मानेद इसके सामने तमाम मनाजिर चलने लगते। कोई भी औरत इसे ताना देती तो यही कहती कि ऐसी स्याह औरत हो, ज़रा हिया नहीं आई। वो रोती चीखती बिलखती रहती, मगर झेल की ये सलाहें इसकी दर्दनाक ज़िंदगी और मौत की जगह बन चुकी थी। वो अपने बाप की अकलौती बेटी थी। माँ बाप बहुत ही गरीब थे। बाप मजदूरी करके जो भी कमाता, इससे 2 वक्त की रूखी सूखी खा ली जाती। इसका चचाजाद भाई रशीद तो शुरू से ही इस पर मरता था। वो इसे घास ना डालती। इसे शुरू से ही अमीरजादों की बीवी बनने का शौक था। रोटी को तो वो तरस चुकी थी। जवान हुई तो अरमान भी जोबन पर आ गए। गली के कई लड़के इस पर मरते थे। बेहद हसीन थी, इसलिए गुरूर भी करती। जल्द ही इसने एक आध लड़के से बात करने के बाद खाने मंगवाने शुरू कर दिए। वो अपनी इज्जत की हदूद को तो जानती थी, मगर इसका मकसद सिर्फ बाहर की दुनिया घूमना और खुला खाना पीना था। बाप को इसके हालात का इल्म हुआ तो इसने ज़बरदस्ती चचाजाद रशीद से निकाह पढ़वा दिया। अब वो रशीद की बीवी बनकर इसके घर रहती। रशीद जो कि समोसों की रेहड़ी लगाता था। शादी के शुरू के दिनों में उसने तो अच्छा खासा खिलाया, मगर आहिस्ता आहिस्ता वही पुराने दिन आने शुरू हो गए। जब वो भूख से बेहाल हुआ करती थी, रशीद तो इसे बिल्कुल नापसंद था। वो इसे मोहब्बत से देखता भी तो ये उसे खूब डांटती और अपनी तरफ देखने से भी मना कर देती। रशीद भी इसके हुस्न का असीर था और अब तो इसे औलाद की ख्वाहिश थी, मगर नाजिया जानती थी जो इसे पेट भर कर नहीं खिला सकता, वो इसकी औलाद को क्या खिलाएगा। इसलिए इसने औलाद ना पैदा करने की ठान ली। अब रशीद भी रोज़ आग गोला होता और खूब मारपीट करता। रोज़ रोज़ रशीद की मारपीट खाकर तंग आ चुकी थी। वो कहीं दूर एक आज़ाद पंछी की तरह उड़ना चाहती थी। वो इस जुल्म से निजात भी हासिल ना कर सकती, क्योंकि जानती थी वो वालिदैन के घर वापस भी नहीं जा सकती, क्योंकि वहाँ फाकों के तूफ़ान मंडला रहे थे। वो खुद से तंग आ गई। कभी कभी दिल करता खुद को ख़त्म कर ले, लेकिन फिर चाह कर भी कुछ ना कर सकती। रशीद का छोटा भाई यानी इसका देवर बशीर, जो शहर की फैक्ट्री में काम करता था, अक्सर इनके घर आता और शहर की बड़ी बड़ी बातें करता। तो नाजिया का भी दिल चाहता वो भी शहर जाए, इसके पास ढेरों पैसे हों और फिर वो मलका बन के राज करे। वो जानती थी कि रशीद के पास भी अपना घर है, सोना मौजूद है और बहुत सारी रकम जमा है, मगर फिर भी इन सब तक रसाई हासिल ना कर सकती थी। इसने रशीद के छोटे भाई को ही जुल्फों का असीर बनाने की कोशिश की। जल्द ही वो इस खेल में कामयाब हो गई। रशीद की रेहड़ी पर काम करने वाला मुलाजिम अफसल भी इसके हुस्न का दीवाना था। वो इन्हीं अच्छे बुरे हालात में ज़िंदगी गुजार रही थी कि अचानक गम की ऐसी आंधी चली जो सब खुशियाँ अपने साथ बहा के ले गई। वो रोती रही, बिलखती रही, ज़ोर ज़ोर से चीखती रही, मगर कोई इसकी मदद को ना आया। इस भयानक रात में नकाबपोश डाकू ने ज़बरदस्ती घर में घुसकर फायरिंग की। फायर रशीद के सीने में लगा और वहीं गिरकर फना हो गया। रात के इस पहर जब सब आराम की नींद सो रहे थे, इसने अपनी चीखों से सबको जगा दिया। इसकी दर्दनाक चीखों से हर कोई गम में मुब्तला होता नजर आया। घर, जेवर और बाकी पैसे सब इसके नाम हो गए। वो सारा दिन शोहर की याद में रोती रही। फिर जल्द ही शहर छोड़कर कहीं दूर जा बसी, शायद अपने ख्वाबों के शहर, जहाँ से इसे कोई रोक टोक ना थी, जहाँ वो अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजार सकती थी, जहाँ वो अपनी मर्जी से अपने महबूब की सरगोशी में जी सकती थी। लेकिन कभी कभी चीख उठती। रोज़ रात को सोते हुए इसका ज़मीर इसे बेचैन होकर कुछ कहकर पुकारता, फिर वो ख्यालात को झटक कर सो जाती। शहर में आकर इसने महबूब को भी छोड़ दिया और अब वो नए कामों में मुलविस हो गई। शराब नोशी, हसीन रातें इसकी ज़िंदगी का महवर बन चुकी थी। वो इन काले धंधों
میں روز منہ کالا کرتی اور پھر تھک ہار کر سو جاتی، مگر معاشرے کے سامنے وہ ایسی شریف عورت تھی جس کا سہاگ ظالم دیور نے ہی اجاڑ دیا، جو بیچاری شوہر کے غم میں جگہ جگہ دھکے کھاتی رہی اور پھر بالآخر بڑے شہر جا کر رہائش اختیار کر لی، جہاں فیکٹری میں کام کر کے 2 وقت کی روٹی کما لیتی، مگر حقیقت تو اس کے برعکس تھی۔ وہ اپنی زندگی میں کھل کر جینا چاہتی تھی، وہ سب اقدار، رویات اور اصولوں کو بھول کر باغی ہو چکی تھی۔ بڑے سے بڑے جرم بھی اس کے لیے معمولی ہو گئے، کبھی کبھی گاؤں میں چکر لگاتی تو وہی معصوم نازیہ بن جاتی جس کا سب کچھ ایک بیانیہ رات میں لٹ گیا تھا۔ پولیس نے اس کے دیور بشیر پر بہت تشدد کیا، پھر بالآخر وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ وہ قاتل نہیں۔ بس اسی دن کے بعد انہوں نے اپنی تفتیش شروع کر دی اور پھر بالآخر وہ اصلی قاتل ان کی گرفت میں آ ہی گیا اور انہوں نے اسے گرفتار کر لیا۔ گرفتاری پر وہ شدید غم و غصہ تھی۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا یہ راز بھی کوئی نہ جان پائے گا، مگر پھر اس کی گرفتاری نے ثابت کر دیا کہ پولیس آخرکار پولیس ہے۔ لیڈی انسپکٹر نے اسے خوب پیٹا اور وہ بار بار اس کے جرم کی داستان پوچھ رہی تھی، مگر نازیہ تھی کہ بس رونی صورت بنا کر یہی کہتی، میں نے کچھ نہیں کیا۔ روز اسے خوب مار پڑتی، آخر جسم کے زخموں کی خاطر تنگ آ کر اس نے حقیقت آشکار کر دی۔ رشید مجھ پر ہمیشہ ظلم کرتا تھا، اچھا پیسہ ہونے کے باوجود اچھی روٹی نہ کھلاتا تھا، روز مارتا تھا، کبھی کہتا اولاد پیدا کرو۔ میں اس سے اکتا گئی تھی، پھر اس کا بھائی شہر سے آیا تو میں نے اسے زلفوں کا اسیر بنایا۔ ادھر رشید کی ریڑھی پر کام کرنے والا فضل کو بھی اپنا دیوانہ بنا لیا تھا۔ یہ جو افضل کچھ بدمعاشوں سے اس کا رابطہ تھا، میں نے افضل کے ساتھ مل کر اپنے شوہر کو ختم کرنے کا منصوبہ بنایا۔ میرا دیور شراب کا عادی ہے، اکثر رات کو شراب پی کر ہمارے ہی گھر آ جانا۔ اس روز بھی اس نے خوب پی، پھر میں نے اسے نیند کی گولیاں کھلا دی اور اپنے منصوبے کو پورا کرنے کو تیار کیا۔ افضل نے چہرے کو نقاب سے ڈھکا، اس کے ساتھ 2 اور لوگ تھے، وہ بھی گھر میں داخل ہوئے اور اچانک میں نے شور ڈالا۔ میرا شوہر باہر آیا تو انہوں نے تھوڑی ہی لڑائی کے بعد فائر اس کے سینے میں مارا، وہیں میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، اپنے کپڑے بھی پھاڑنے لگی۔ پھر افضل کی اسے پستول بشیر کے ہاتھ میں پکڑا کر اسے سین میں لٹا دیا اور میں نے پولیس کو یہی بیان دیا کہ یہ ظالم میری عزت لوٹنا چاہتا تھا اور میری عزت کے رکھوالے میرے ہی شوہر کو اپنے سگے بھائی کو موت کی نیند سلا دیا، اور صدمے سے میں بے ہوش ہو گئی۔ میں افضل کے ساتھ کئی دن شہر رہی، اس نے مجھ سے بے وفائی کی، میں نے اسے چھوڑ کر نشہ شروع کر دیا۔ میں نے اپنے آپ کو باغی کرنا چاہا، میں اپنی ہی مرضی سے جینا چاہتی تھی، مگر ان میں سب غلط، حرام، حلال، اقدار، رویات سب بھول گئی۔ میں بہت بری عورت ہوں۔ وہ اپنا بیان دیتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ لیڈی انسپکٹر نے اس کا بیان لکھتے ہوئے اسے کہا، اب پچھتانے کا کیا فائدہ؟ جب تمہیں اللہ نے عزت کی زندگی دی تو تم نے اس قدر نہ سوچا اور نہ ہی اس کی قدر کی، اور یہ سوچا کہ دنیا کو دھوکہ دے سکو گی، مگر تم بھول گئی کہ اصل طاقت اللہ کی ہے۔ مجرم چاہے کتنا ہی چلاک کیوں نہ ہو، وہ اپنا جرم کبھی بھی نہیں چھپا سکتا۔